नाज़रीन, जब इमरान खान का साइफर केस चल रहा था तो जज बशीर ने छुट्टी मांगी। उसको ये कहा गया कि पहले इमरान खान को साइफर केस में सज़ा सुनाओ, उसके बाद छुट्टी पे चले जाना। सिमिलरली जो इद्दत निकाह वाला केस था इमरान खान का, उसकी बेटी की शादी थी और उसने भी छुट्टी पे जाना था। उसको कहा गया कि पहले इद्दत निकाह केस में इमरान खान को सज़ा सुना लो, फिर उसके बाद आपको छुट्टी दी जाएगी। नाज़रीन, ये वो इंकशाफात हैं जो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की अदलिया को बेनकाब कर रहे हैं। ये बातें की हैं इमरान खान की बहन अलीमा खान ने। इसके साथ ही साथ अलीमा खान ने इमरान खान के बारे में एक इंतहाई तशवीशनाक बयान दिया है। ये बयान क्या है, डिटेल्स जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। आपको ये प्रोग्राम लाजमी सुनना है ताकि आप हकीकत से आश्कार हो जाएं कि पाकिस्तानियों के साथ हो क्या रहा है। और दूसरी जानिब 2027 या फिर 2029, इमरान खान की रिहाई अब 2027 से भी आगे 2 साल लेके जाने का एक प्लान किया गया है। इसमें इसको जो मोहर सबत की है वो राना सनाउल्लाह साहब के बयान ने की है। और राना सनाउल्लाह साहब ने एक प्रोग्राम में बैठे हुए, उन्होंने जब एंकर ने पूछा, उन्होंने कहा जी कि 2029 तक अगर ये निज़ाम चलेगा तो इमरान खान की रिहाई तो नहीं होगी। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी कि हमने तो ऑफ़र की है कि इमरान खान साहब वो रिहा हो जाएँ, बाहर आ जाएँ, और अगर जेल में बैठ के अपनी सियासत करना चाहते हैं तो जेल में बैठ के करते रहें, लेकिन अगर जिस तरह से वो आना चाहते हैं तो उस तरह से उनको रिहाई नहीं मिलेगी। इमरान खान को रिहाई किस तरह से मिलेगी, ऑफ़र क्या है, और इमरान खान की जो रिहाई में 2 रुकावटें हैं वो कौन कौन सी हैं, ये भी डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। मरीम नवाज़ साहिबा छुट्टी वाले दिन जाती हैं सैलाब मुतासरान को मिलने के लिए, बच्चों को वहाँ पे बिठाती हैं। छुट्टी वाले दिन स्कूल खुलवा लिए जाते हैं और एक बयान शेयर किया गया पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से चनियोट को लेकर। उन्होंने कहा ये चनियोट में पोर्टेबल जो वाशरूम्स हैं वो लगाए गए। हमने जब पता किया, जब हकीकत उसके जानने की कोशिश की, तो ये जो पोर्टेबल वाशरूम्स की तस्वीर जो कि पंजाब गवर्नमेंट की वेबसाइट पे इशू की गई हैं, ये निकली OLX की तस्वीर, जो जहाँ पे पोर्टेबल वाशरूम्स की तस्वीर लगी। झूठ बोलने की ज़रूरत क्या है। और बच्चों के साथ बैठ के उनको साथ ये चैमगोइयाँ की गई कि मरीम नवाज़ साहिबा वहाँ पे फरमा रही थी, पूछ रही थी कि बेटा आपका नाम क्या है, तो वो एक बच्ची ने कहा जी मुझे गुड़िया कहते हैं घर वाले। तो मोहतरम मरीम नवाज़ साहिबा ने कहा जी कि मुझे भी मेरे घर वाले गुड़िया कहते हैं। और कोशिश तो की जा रही है कोई अवामी कोई परसेप्शन चेंज की जाए। क्या इससे कोई फ़र्क पड़ सकता है या फिर नहीं पड़ सकता। मरीम नवाज़ की सैलाब में और कौन कौन सी वीडियोज़ लीक हो रही हैं, ये सारा कुछ जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। इंतहाई अहम और बड़ी डेवलपमेंट है, और वो ये है कि कल एक प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब ने एक मरतबा दोबारा फिर एंकर ने पूछा कि 2027 या फिर 2029 फील्ड मार्शल साहब की जो एक्सटेंशन है, उसकी मुद्दत है, वो कहाँ पे ख़त्म होती है। जिसके जवाब में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी कि 2029 तक फील्ड मार्शल साहब की अपॉइंटमेंट हो चुकी है। अगर कोई इसमें अभाम भी होगा, अगर कोई नोटिफिकेशन भी बाकी है तो वो कर लिया जाएगा। और इसके जवाब में जो एंकर था उसने सवाल पूछा कि राना साहब क्या इमरान खान 2029 तक फिर इट मीन्स दैट के जेल में रहेंगे। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी कि इमरान खान को शहबाज शरीफ साहब ने भी ऑफ़र की है, सिस्टम ने भी ऑफ़र की है कि आप बात माने। नाज़रीन, मैं आपको ना एक नून लीग की अंदरूनी एक मीटिंग का अहवाल बताना चाह रहा हूँ, जिसमें कुछ 4 लोग बैठे हुए थे और कुछ हमारे भी दोस्त वहाँ पे मौजूद थे। उन्होंने जब नून लीग के उन लोगों से पूछा कि यार इमरान खान की रिहाई क्यों नहीं हो रही, तो उन्होंने कहा कि इमरान खान की रिहाई में सिर्फ इमरान खान ही रुकावट है। उन्होंने कहा कि इमरान खान नाता धोता सादिक और अमीन रहना चाहता है, हल्का फुल्का हमारी तरह से कंप्रोमाइज़ कर ले, यानी कि थोड़ी बहुत ही करप्शन भी कर ले, कोई होने दे, कुछ करने दे, तो आसानी से बाहर आ सकता है, वरना इस तरह तो इमरान खान बाहर नहीं आएगा। इट मीन्स दैट नाज़रीन, मैंने आपको प्रोग्राम के स्टार्ट पे जजेस की मजबूरियां बताई जो कि अलीमा खान ने बताई, और अब मैं आपको नून लीग की प्लानिंग बता रहा हूँ कि इमरान खान को 2029 तक जेल में रखने की प्लानिंग की गई है। और इसको जो फाइनल जो अमली जामा पहनाने के लिए इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस हैं सरफराज डोगर साहब, उनको एक जीत भी हासिल हो गई है, क्योंकि वहाँ पे अब नाज़रीन पाकिस्तान की अदालतों में पहले मेरिट पे फैसले होते थे, सबूतों की बुनियाद पे, कानून के मुताबिक, और अब वहाँ पे परसेंटेज और जजेस के वोटों की बुनियाद पे फैसले होंगे। और वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल था उसमें 5 और 6 की रेशो से वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल उसको मंजूर कर लिया गया है। और जो 5 जजेस जिन्होंने इसके मुखालफत में वोट डाले, ये वो हैं जिन्होंने खतूत भी लिखे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज को। इट मीन्स दैट नाज़रीन, आप ये देखें कि ये कोई मेरिट नहीं है। 5 जज कह रहे हैं कि इसको सजाए मौत दे दो और 6 कह रहे हैं इसको छोड़ दो, तो आपने सिर्फ इस बुनियाद पे कि वो जो 6 जजेस के वोट हैं वो ज़्यादा हैं, भारी नहीं है, आइन के मुताबिक नहीं है, कानून के मुताबिक नहीं है, लेकिन ज़्यादा है, तो आप उसको छोड़ देंगे। नाज़रीन, ये कुछ सेंस डेवलप नहीं हो रही। और इमरान खान को दबोचने के लिए ये जो 26वीं आइनी तरमीम का जाल बिछाया गया,
اس میں کچھ ججز ایسے ہیں جو متاثر ہوئے ہیں اور کچھ ججز ایسے ہیں جنہوں نے بینیفٹس حاصل کیے ہیں. متاثر ہونے والے ججز میں بیچارے وہ 5 جج بھی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جنہوں نے 12 خطوط لکھے اور عدلیہ کی آزادی میں کردار ادا کرنے کی کوشش کی. لیکن آپ یہ دیکھیں ان کی پروموشنز روک دی گئی ہیں, ان کی پوسٹنگز روک دی گئی ہیں اور ان کی مراد بھی روک دی گئی ہیں. آن دا ادر ہینڈ کچھ ججز ایسے ہیں جو سسٹم کے ساتھ کمپرومائز کر گئے, جیسے کہ سرفراز ڈوگر صاحب ہے, لاہور سے اٹھایا اسلام آباد لے گئے. لاہور میں موسٹ جونیئر جج تھے, وہاں پہ بھی موسٹ جونیئر تھے, لیکن وہاں پہ جاتے ہی ان کو پہلے وہاں پہ قائم مقام چیف جسٹس کے طور پہ تعینات کیا گیا. اور علیمہ خان کہتی ہیں کہ یہ جو قائم مقام وہاں پہ ان کو تعینات کیا گیا یہ ان کا امتحان تھا, اور بالآخر انہوں نے عمران خان کے کیسز کو نہیں سنا, جس کی وجہ سے ان کو کریڈٹ دیا گیا اور اب ان کو پرماننٹ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تعینات کر دیا گیا ہے. ناظرین, نظام سب کے سامنے کھل کے ننگا ہو چکا ہے, اور میں آپ کو ایک اور بہت بڑا انکشاف کرنے والا, بہت بڑی خبر دینے والا ہوں. پہلے کامران شاہد کو بھیجا گیا یورپ, اور اب اقرار الحسن کو یورپ بھیجا گیا. ان دونوں کا مقصد صرف اور صرف ایک ہی تھا, اور وہ تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی اوپینین کو چینج کیا جائے. لیکن میں نے جب اپنے اوورسیز دوستوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ یہ آتے تو ہیں اپنی مرضی سے, اور لیکن جب یہ یہاں پہ آتے ہیں تو پھنس جاتے ہیں, کیونکہ یہ بیچارے وہ لے مین یا کوئی عام پاکستانی تو ہیں نہیں جو پاکستان میں رہتے ہیں. یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے اپنی محنت سے نام اور مقام پیدا کیا ہے, جس کی وجہ سے یہ جو بھی بندہ یہاں پہ آتا ہے اس سے میرٹ پہ سوال پوچھتے ہیں اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. میں نے دیکھا تھا کامران شاہد صاحب کی بے بسی دیکھی تھی وہاں پہ اوورسیز برطانیہ میں, اور اب میں اقرار الحسن صاحب کی بے بسی کو بھی دیکھ رہا ہوں. ناظرین, بڑا ہی مشکل ہوتا ہے جب آپ جھوٹ کو ڈیفینڈ کر رہے ہو نا. کل ایک پروگرام میں وہ جو بسرا صاحب ہیں, وہ شوکت بسرا, اور ہمارے ایک بہت ہی سینئر دوست نصر اللہ ملک صاحب جو کہ جن کو ابھی ریسنٹلی ایوارڈ بھی ملا ہے, وہ دونوں آپس میں اتنے گتھم گتھا ہو گئے, اور شوکت بسرا نے نصر اللہ ملک صاحب کو اتنی, آپ یہ کہیں کہ گالیاں ہی نکال دیں, اور ٹاؤٹ بھی کہا ان کو, ٹٹو بھی بول دیا ان کو. تو یہ میرا نہیں خیال کہ کسی باعزت انسان کے لیے, اور اس کی وجہ کیا ہے میں آپ کو تھوڑا سا اس میں بتا دیں. اس کی وجہ ہے صحافت میں یہ جو کالی بھیڑیں ہیں نا, ان کی وجہ سے صحافت بدنام ہو رہی ہے. ناظرین, مجھے بتائیں کہ کہاں پہ لکھا ہے کہ میں عمران خان کے گناہوں کو بھی سپورٹ کروں؟ کہاں پہ لکھا ہے کہ میں نواز شریف کی کرپشن کو ڈیفینڈ کروں؟ کہاں پہ لکھا ہے کہ میں شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کو ڈیفینڈ کروں؟ کہاں پہ لکھا ہے کہ میں محترمہ مریم نواز صاحبہ کی بچگانہ حرکات کو بھی ڈیفینڈ کروں؟ یہ صحافیوں کا یہ کام تو نہیں ہے, یہ تو میراثیوں کا کام ہے. سوری, میں دوبارہ آپ سے ایک مرتبہ پھر دوبارہ میں میراثی اس لیے کہہ جاتا ہوں. دیکھیں, میراثی جو ہے وہ بہت بڑی ایک قوم ہے, ایک ذات ہے, اور میر عالم ہوتے ہیں, میراث لے کے آتے ہیں. لیکن مطلب یہ ہوتا ہے, آپ یہ کہہ لیں کہ اب بلکہ میراثی بھی غصہ کر گئے ہیں کہ آپ ان چوروں کو میراثی کیوں کہہ رہے ہیں, ان کالی بھیڑوں کو میراثی کیوں کہہ رہے ہیں. تو میری تمام میراثیوں سے یہ جو ہے نا معذرت ہے دست بستہ کہ یہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. میں آئندہ آپ کا جو نام ہے نا وہ آپ کی مرضی کے بغیر نہیں لوں گا. اچھا, اور اب ہم بات کر رہے تھے یہ کالی بھیڑوں کی. تو یہ جو کالی بھیڑیں ہیں یہ کسی بھی پروفیشن میں ہوں, یہ اس پروفیشن کا بیڑا غرق کر دیتی ہیں, چاہے یہ عدلیہ میں ہوں, چاہے یہ ملٹری میں ہوں, چاہے یہ سیاست میں ہوں, چاہے یہ صحافت میں ہوں. یہ جہاں پہ بھی 2 نمبر اپورچونسٹ لوگ موجود ہوں گے وہ سسٹم وہاں کا بیکار ہو جائے گا. ناظرین, پرسیپشن نہیں چینج ہو رہی. مریم نواز صاحبہ سیلاب متاثرین کے پاس جا رہی ہیں, بچوں سے مل رہی ہیں, ویڈیوز بنا رہی ہیں, ٹک ٹاک بن رہی ہیں, لیکن سیلاب متاثرین بیچارے ابھی تک بھی وہ متاثرین ہی ہیں. وہ میں کلپ دیکھ رہا تھا ان کے جو بلال یاسین جو کہ کزن ہے, وہ بریانی ملی ہے, بوٹی ہے ایسی. ناظرین, آپ امیجن کریں ان بیچاروں کی نسلیں برباد ہو گئیں, ان کا سامان بہہ گیا, ان کے مال ڈنگر بہہ گئے, ان کی زمینوں کی فصلیں برباد ہو گئیں, اور آپ ان سے پوچھ رہے ہیں بریانی ملی ہے, بوٹی ہے. ناظرین, یہی کل کائنات ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی, اور یہی حقیقت ہے اس حکومت کی. ناظرین, دنیا بھی یہ جانتی ہے کہ مینڈیٹ کس کے پاس ہے. ان بیچاروں کی کیا مجال کہ یہ ایکسٹینشن دیں یا نہ دیں. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کے حق میں نہیں تھیں, اور آج آپ اپنی مرضی سے عاصم منیر صاحب کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں. کیا اس میں آئین اور قانون کہیں پہ کوئی کھڑا ہوا دکھائی دیتا ہے؟ تو ناظرین, یہ مفادات کی جنگ ہوتی ہے, اور یہ جو مسلم لیگ نون ہے یہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے سوار ہو کے آئی ہے. اس دعا کے ساتھ ناظرین کہ پاکستان میں یہ جو سیاست کے معاملات ہیں, آج سہیل وڑائی صاحب نے دوبارہ پھر ایک سٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا جی کہ میں اور ہم سے باہر نکل کے سب کی بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے اور ایک دوسرے سے معافی مانگنی چاہیے تاکہ ملک کے حالات بہتر ہو سکیں. سہیل وڑائی صاحب, اب آپ کے جو مشاورت ہے نا, مشورے ہیں, وہ بالکل بھی اثر نہیں رکھتے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو, سیاسی عدم استحکام ختم ہو, اور یہ ملک ترقی کرے. اللہ حافظ.